बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फातिहा पढ़ना खाने के ऊपर ये जायज़ है या नहीं? जब कलाम इलाही पढ़ के खाने के ऊपर फातिहा पढ़ी जाती है तो हमारे मुआशरे में काफ़ी ये फतवे जारी कर दी जाती हैं। कोई कहता है सवाब का काम है, इसको तर्क नहीं करना, कोई कहता है ये हराम है, कोई कहता है ये जायज़ है, कोई कहता है ये सुन्नत है, कोई कहता है ये जनाब जो है मुस्तहब अमल है। आखिर ये है क्या खाने के ऊपर फातिहा पढ़ना? आज इसी मसले के ऊपर डिस्कस करेंगे। आपने गुजारिश है कि आपने इस वीडियो को मुकम्मल वाच करना है ताकि आपको मुकम्मल तौर पर इस मसाले की हकीकत से आगाही मिल सके। पीर अजमल रज़ा कादरी साहब और मौलाना तौसीफ़ुर्रहमान के दरमियान एक इल्मी बहस होने वाली है। आपने इस इल्मी बहस को सुनकर कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार लाजमी देना है कि आप किस मसलक को ज़्यादा फॉलो करके आप किस मसलक से ज़्यादा मोहब्बत करती हैं और इस मसले की वजाहत के बारे में आप क्या जानना चाहती हैं। फातिहा पढ़ना जायज़ है या नहीं, इसके बारे में कुरान और हदीस की रोशनी से रूशनास करेंगे कि इस्लाम क्या कहता है फातिहा पढ़ने के बारे में। सबसे पहले जानते हैं मौलाना तौसीफ़ुर्रहमान का वो एतराज़ जो वो करती हैं और फिर अजमल रज़ा कादरी साहब का वो जवाब जो वो देती हैं। जानते हैं कि वो इसके बारे में क्या जवाब देती हैं। पहले आप उनकी ये वीडियो समाअत फरमाइएगा। खाने पर फातिहा देना कुरान और हदीस से साबित है। देखिए, कुछ आमाल ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर बड़े अच्छे लगते हैं और बज़ाहिर उन आमाल के करने में कोई हरज भी नज़र नहीं आता। उसी कबील में से एक अमल ये भी है, खाना सामने रख के सूरत फातिहा पढ़ना, चारों कुल पढ़ना, आयतुल कुर्सी पढ़ना। बज़ाहिर इसमें कोई हरज नज़र नहीं आता, अच्छा ही काम लगता है। गाने तो नहीं गा रहे ना, गालियाँ तो नहीं दे रहे ना, खाना रख के सूरत फातिहा पढ़ रहे हैं, चारों कुल पढ़ रहे हैं। खाना मज़ेदार है तो मौलवी साहब सूरत यासीन पढ़ रहे हैं, और अगर बकरे की रानें भुनी हुई हैं तो सूरत मुल्क भी साथ आ जाएगी, और अगर सिर्फ दाल मसूर है तो सिर्फ 3 कुलों पे गुजारा चलेगा और तबर्रुक बांट दिया जाएगा। बज़ाहिर ये अमल अच्छा लगता है, इसमें कोई बुराई नज़र नहीं आती, कोई हरज नज़र नहीं आता। लेकिन याद कर लीजिए, जिस शरीयत पर चलने का अर्श वाले ने मुझे और आपको हुक्म दिया है उसके बारे में क्या कहा है अल्लाह ने? अल यौमा अकमलतु लकुम, मैंने आज तुम्हारे लिए, अकमल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है अल्लाह ने इस दीन के कंप्लीट होने पर। सुपरलेटिव डिग्री है, इसका माना है कि ये दीन इतना कंप्लीट है, इतना कंप्लीट है कि इसमें अब एक ज़र्रे के भी इजाफे की गुंजाइश बाकी नहीं है। दोस्तों, आपने तो मौलाना तौसीफ़ुर्रहमान का वह जवाब सुन लिया। तौसीफ़ुर्रहमान कहता है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो हमें दीन दिया है वो एक कामिल अकमल दीन है, मुकम्मल दीन है। उस दीन के अंदर आप किसी चीज़ की भी जनाब कोई गुंजाइश नहीं है नई चीज़ ईजाद करने की। बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि कोई अमल हम ठीक कर रहे हैं, लेकिन शरीयत के अंदर उसको मना कर दिया गया है। जैसे फातिहा भी है, फातिहा भी उस अमाल के अंदर शामिल है, ना दी जाए तो ये सबसे बेहतर है, ये जायज़ नहीं, ये बिदअत है उनकी बकौल, क्योंकि उनका ये एतराज़ था कि फातिहा पढ़ना जायज़ नहीं है। अब उन्होंने एतराज़ किया है और आवाम को अपने एतराज़ के दलाइल के साथ जो है उनको मुतमईन किया है। अब जानते हैं कि पीर अजमल रज़ा कादरी साहब इसी मसले के ऊपर क्या जवाब देती हैं और उम्मत मुस्लिमा को क्या मुतमईन फरमाती हैं, क्या उनको गाइड करती हैं कि क्या खाने के ऊपर फातिहा देना, ये जो हम ख़त्म शरीफ पढ़ते हैं, ये जायज़ है या नहीं। इसके बारे में उलमा क्या फरमाती हैं। उलमाए अहले सुन्नत पीर अजमल रज़ा कादरी साहब का ये बयान मुकम्मल सुन के कमेंट्स में इनके बारे में दुआ या कलिमात लाजमी दीजिएगा। पहले आप उनका एक क्लिप सुनते हैं। कहते हैं आगे खाना रख के कुरान शरीफ नहीं पढ़ना चाहिए। खाना का आगे रख के आप बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ते हैं? पढ़े ज़रा, पढ़ते हैं ना माशाअल्लाह। ये कुरान पाक है कि नहीं? तो रोटी जायज़ हुई कि नाजायज़ हो गई? बरकत वाली हो गई। बल्कि हुजूर ने फरमाया जो बिस्मिल्लाह ना पढ़े उसके साथ तो शैतान शरीक हो जाता है। तो हम तो भाई हर रोटी ख़त्म पढ़ के खाते हैं, एक आए तो हम हर खाने से पहले पढ़ते हैं। तो आप इस बात से मना कर रहे हैं, कहते चले जी आप पढ़ ले, आयतें पढ़ ले, फिर दुआ ना मांगे। लो सुन लो, सामने खाना रख के दुआ, किस बात में उलझ गए यार? उम्मत को बड़ी बात बताओ, दुनिया बड़ी आगे चली गई, इन्हें आगे लेके जाओ, तुम क्या कर रहे हो?
کہنے لگا جی دعا نہ مانگے، توجہ کرنا میری بات پہ، کھانا آگے رکھ کے نہ مانگے. تو میں نے کہا تو سائڈ پہ رکھ کے مانگ لیا کر، کھانا دور رکھ لیا، دعا یہاں مانگ لی. ہمیں کوئی اعتراض لیکن مانگا کر، دعا مانگا کر. اب حدیث مسلم سن لیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے. رسول کریم علیہ السلام کے صحابہ تبوک سے واپس آ رہے تھے، اور وہ سینکڑوں میں نہیں ہزاروں میں تھے. کھانا ختم ہو گیا، پانی بھی ختم ہو گیا. صحابہ کرام نے مشورہ کیا اب اس طرح کرتے ہیں، ایک ایک اونٹ ذبح کرتے ہیں، ذبح کر کے اونٹ پکانا شروع کرتے ہیں. ختم شریف کی بات عرض کر رہا ہوں کیونکہ اب ختم ہو گیا. سارے جمع ہو کے حضرت عمر کے پاس گئے، کہنے لگے حضور اس طرح کریں، ہم ایک ایک اونٹ اب ذبح کریں گے اور اسے کھائیں گے. حضرت عمر فرمانے لگے اونٹ ذبح کر لو گے تو سواری کس پہ کرو گے؟ کہا حضور پھر کیا کریں؟ فرمایا جتنا جتنا کھانا تمہارے پاس ہے نا میرے پاس لاؤ. کسی کے پاس اتنی سی کھجوریں تھیں، کسی کے پاس آدھا کلو سرکہ تھا، کسی کے پاس چند بچے ہوئے ٹکڑے تھے، سارا کچھ حضرت عمر کے پاس لائے. جناب عمر نے اپنی چادر میں، اپنے صافے میں سارا کچھ باندھا، سیدھے دروازہ رسول پہ پہنچ گئے. نبی کریم علیہ السلام کے آگے کھانا رکھ کے، آگے لنگر رکھ کے حضرت عمر کہنے لگے یا رسول اللہ ذرا برکت کی دعا کر دے. ہزاروں میں لشکر ہے. یہ نظریہ ہے جناب عمر فاروق کا، یہ طریقہ ہے حضرت عمر کا. نہ اس طرح کرو، امت کو نہ لڑاؤ. میرے رسول کریم علیہ السلام کے غلام نے، حضرت عمر نے کھانا آگے رکھا تو حضور مسکرائے. وہ حضور کہنے لگے عمر تو تہ تک ہی پہنچ گیا ہے. حضور مسکرائے اور مسکرا کے محبوب نے ہاتھ اٹھائے، دعا فرمائی. حضرت عمر کہتے ہیں جب میں اٹھا کے لے گیا تو وزن اس کا اتنا ہی تھا، جب میں لایا تھا جتنا وزن تھا وزن بعد میں بھی اتنا ہی تھا. فرماتے ہیں میں نے وہ کھول دیا، اتنا سا کھانا تھا. میں نے کہا لو بھی کھاتے جاؤ. کہنے لگے ہزاروں کے لشکر نے کھا لیا، کھانا پھر بھی بچ گیا. فرمانے لگے واپس مدینے آنے تک ہم کھاتے رہے پر وہ کھانا ختم نہیں ہوا. یہ ہے کھانا آگے رکھ کے دعا کرنے کی. دوستو پیر اجمل رضا قادری صاحب نے بھی بڑی کمال کی گفتگو فرمائی ہے، اور دلائل کے ساتھ انہوں نے گفتگو فرمائی ہے کہ کھانے کے اوپر فاتحہ پڑھنا کیسا ہے. انہوں نے بڑی ہی جناب اچھے انداز کے ساتھ، پہلے بات یہ ان کا سمجھانے کا انداز بڑا پیارا ہے، سمجھانے کے ساتھ ساتھ انہوں نے دلائل بھی دے دیے ہیں کہ ہم کوئی گانا باجا تو نہیں بجاتے کھانے کے اوپر، ہم اللہ کا کلام پڑھتے ہیں. کلام جس چیز کے اوپر پڑھا جائے وہ حرام نہیں ہوتی بلکہ حلال ہو جاتی ہے اور اس میں برکت آ جاتی ہے. اگر کلام الہی پڑھنے سے چیز نعوذ باللہ حرام ہوتی تو پھر بچتا کیا ہے، پھر رہتا ہی کیا ہے کہ کلام الہی نعوذ باللہ چیز حرام، حلال چیز کو حرام کرنے کے لیے آیا ہے. جس کا یہی ذہن ہے اس کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے کہ وہ کس طرح، کس جناب والا دین کی طرح وہ جا رہا ہے. ہمارے پیارے نبی نے تو میٹھا دین عطا فرمایا، پیارا دین عطا فرمایا ہے. اسی لیے ہم کلام الہی پڑھتے ہیں کہ جو کھانا ہے اس کے اوپر ختم شریف پڑھتے ہیں اور کلام الہی پڑھتے ہیں تاکہ اس میں برکت حاصل ہو، اور اس کے اوپر جو ہے برکت حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے اس میں جو ہے خیر و عافیت بھی ہو، اور اس کھانے کے اوپر جو کلام الہی پڑھا جاتا ہے تاکہ وہ پاک ہو جائے مزید. تو اسی لیے مسئلہ کہ اہل سنت کا جواب زیادہ بہتر، کیونکہ انہوں نے بڑی ہی اعلیٰ جناب انداز کے ساتھ اور اعلیٰ دلائل کے ساتھ انہوں نے امت مسلمہ کو گائیڈ فرمایا ہے. اسی لیے کھانے کے اوپر فاتحہ پڑھنا جائز ہے، اور یہ جناب والا کوئی گناہ کا کام نہیں ہے. پڑھیں، برکت بھی ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالی، اور ثواب کا کام بھی ہے. امید ہے اس مسئلے سے آپ کو اچھی طریقے سے وضاحت حاصل ہو چکی ہوگی. کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا، اور اس چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب لازمی کر کے جائیں تاکہ آئندہ ہر ویڈیو اب تک باقاعدہ پہنچتی رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.